बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान इस्लाम मोमिनीन किराम अस्सलामु अलैकुम या अहले मदद। गुलफाम दरबाकर अपने यूट्यूब चैनल ज़िक्र इरफान 1472 के ज़रिए आपसे गुफ्तगू है। चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्त अहबाब को भी दावत दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी बात, मेरा पैगाम अहबाब तक पहुँचता रहे। अहबाब, आपने शायद नोट किया हो, मैंने मुसलसल एक ही वक्त में 3 सिलसिले शुरू कर रखे हैं। अज़ीम और मुक़द्दस मकामात और शहरों के बारे में, उसके बारे में जो देखने वाले हैं वो जानते हैं। मक्का, मदीना, कूफा, नजफ़ अशरफ और मशहद के बारे में मैं वीडियोस कर चुका। उसके बाद एक सिलसिला है मोहम्मद व आले मोहम्मद पे गुज़रने वाली मुसीबत के हवाले से, मसाइब के हवाले से, छोटे छोटे वाक़यात जो कम पड़े जाते हैं मिंबर पे, उन पे मैं बात करता हूँ। और तीसरा एक सिलसिला है अज़ीम और तारीख़ी मोतबर शख्सियात जिनका ताल्लुक़ किसी न किसी तरह से मज़हब आले मोहम्मद के साथ है, इसलिए ताकि सुनने वालों, देखने वालों को यकसानियत का एहसास न हो। तो आज शख्सियात के सिलसिले में एक शख्सियत का तज़किरा मैं करना चाहता हूँ जो अज़ीम मुबल्लिग थे मोहम्मद व आले मोहम्मद के मज़हब के, बहुत ज़की, फ़हम व फ़रासत में बहुत अज़ीम, दानश्वर, हाज़र जवाब और अपने बहुत बुलंद पाए के मनाज़र थे। मोहम्मद व आले मोहम्मद के मामलात के, मज़हब के, उनकी हक्कानियत के बहुत बड़े मनाज़र थे। मेरी मुराद जनाब मोहम्मद बिन अली कूफ़ी अलमारूफ़ मोमिन ताक़, कूफ़ा के रहने वाले थे। पेशा के एतबार से सराफ़ थे, यानी इब्तदाई मामले में ही खोटे खरे की पहचान रखने वाले थे मोमिन ताक़। मोमिन ताक़ के बारे में साहिब मजालिसुल मोमिनीन काज़ी नूरुल्लाह शोस्तरी साहब ने इन अल्फाज में उनकी मदह की है। फरमाते हैं, आपकी ज़ात मोमिन ताक़, यानी आपकी ज़ात रहती दुनिया तक मोहम्मद व आले मोहम्मद के मज़हब के मानने वाले उलमा, ज़ाकिरीन, वाइज़ीन और आम मुहिब्बीन के लिए सरमाए इफ्तिखार है। मोमिन ताक़ की ज़ात पे हम इफ्तिखार कर सकते हैं। इमाम सादक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इमाम काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाब में शामिल थे। उनसे दीन सुना, सीखा, अहादीस सुनी और आगे रिवायत की। 2 इमामों के पास इमाम जाफ़र और सादक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दीगर मोमिनीन, मुहिब्बीन और असहाब और मुबल्लिगीन को एक पैगाम दिया हुआ था हुक्म के दर्जे में कि जिस महफिल में मोहम्मद बिन अली कूफ़ी यानी मोमिन ताक़ मौजूद हो तो हमारा कोई मुहिब, कोई मोमिन मुनकरीन से, नासबियों से, हमारे मुखालिफिन से बहस व मुबासा और मनाजरा न करे। दबे लफ्ज़ों में किसी ने पूछ लिया, मौला क्या हम हक अदा नहीं करते? फरमाया, सब ही तो मुखलिस हो, अपनी अपनी सलाहियत होती है हर इंसान की, मगर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मोमिन ताक़ हमारे फ़ज़ाइल बयान करने वाला वो परिंदा है कि अगर हमारा मुखालिफ इसके पर भी काट देना तब भी वो परवाज़ कर सकता है। तुम मुझसे सीखा करो, जिस महफ़िल में मोमिन ताक़ हो हमारा कोई और मोमिन मुखालिफिन से गुफ्तगू न करे। मोमिन ताक़ के मुनकरीन और नासबियों के साथ, मुखालिफिन के साथ, मुनकरीन मोहम्मद व आले मोहम्मद के साथ बहुत से मनाज़रे, मुबाहिसे मौजूद हैं। जिन्हें किताब बीनी का शौक़ है, माने मजालिसुल मोमिनीन काज़ी नूरुल्लाह शोस्तरी साहब की लिखी हुई किताब, वो मैं उन्हें तजवीज़ करूँगा कि उस किताब को ज़रूर मुताला करें। वीडियो की तवालत से बचने के लिए 1-2 छोटे छोटे उनके वाक़यात, उनकी हाज़र जवाबी के वो मैं अर्ज़ करता हूँ। अहले सुन्नत हमारे भाइयों की बहुत कदावर शख्सियत इमाम अबू हनीफ़ा, उनके साथ कूफा की गली में गुजर रहे थे जनाब मोमिन ताक़। तो खिड़की से आवाज़ दे के किसी ने कहा, भाइयों आपने कोई गुमशुदा बच्चा देखो? यहाँ किसी का बच्चा गुम होगा, जैसे बच्चा तलाश करते करते कहते, भाई कोई बच्चा तो नहीं यहाँ देखा? तो खिड़की से आवाज़ दे के किसी ने कहा, भाइयों आपने कोई गुमशुदा बच्चा तो नहीं देखा? फ़ौरन जनाब मोमिन ताक़ बोले,
بچہ تو نہیں دیکھا، ایک گمشدہ بوڑھا میرے پاس ہے، اگر یہ چاہیے تو یہ حاضر ہے۔ اب کتنی لطیف بات ہے اور کتنی حاضر جوابی سے کیا گیا، یہ ہلکا پھلکا ایک طنز ہے، اس سے حاضر جوابی کا اندازہ لگا لیں۔ جو علماء اور ذاکرین کو سنتے ہیں، کتاب پڑھتے ہیں، احباب ان کی نظر ہوگی، امیر المومنین کی فوج میں سے گروہ علیحدہ ہو گیا، جنہیں خارجی کہتے ہیں۔ جنگ صفین کے درمیان جب وہ حکم کا معاملہ آیا کہ طرفین بیٹھ کے درمیان میں ثالث مقرر کریں گے تو پھر اس کا فیصلہ ہوگا، چاروں ناچار جن کی تاریخ میں نظر ہے وہ آپ جانتے ہیں سب، امیر المومنین چاہتے نہیں تھے، یعنی مالک اشتر جنگ کرتا ہوا حاکم شام کے خیمے تک پہنچ گیا تھا، مگر ایک سازش کے ذریعے مجبور کر دیا گیا امیر المومنین کو حکمین کا فیصلہ کرنے کا، حکم بٹھانے میں۔ جب جنگ رک گئی تو گروہ میرے مولا کی فوج سے نکلا، جنہیں خوارج کہتے ہیں، شدت پسند۔ انہوں نے کہا جی جب آپ حق پہ ہیں تو پھر حکمین مقرر کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے، اس کی ضرورت ہی کیا ہے، اپنی کمزوری کیوں دکھائی؟ معاذ اللہ استغفر اللہ، انہوں نے امیر المومنین پہ الزامات لگا کے گروہ الگ ہو گیا۔ انہیں کہتے ہیں خوارج، ایک ہو تو خارجی، زیادہ ہو تو خوارج، یعنی نکل جانے والا۔ میرے مولا نے فرمایا خوارج دین سے اس طرح نکل گئے ہیں جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد ان کے ساتھ پھر جنگ نہروان پیش آئی اور ان کا 1000 کا لشکر تھا، جن میں سے میرے مولا نے صبح فرمایا ہم میں سے 10 بھی شہید نہیں ہوں گے، ان میں سے 10 بھی نہیں بچیں گے۔ تو 9 شہید ہوئے امیر المومنین کے لشکر سے، جنگ نہروان جسے کہا جاتا ہے، اور اس طرف سے 9 بچے، لیکن ان کا سلسلہ کافی دیر تک خوارجی کا چلتا رہا۔ ایک خارجی تھا جو ان کا بہت بڑا مبلغ تھا، ان کے ساتھ مومن طاق کا مناظرہ ہو گیا، دونوں آپس میں بیٹھ گئے۔ اب دیکھیے کہ لمحے کے اندر مومن طاق نے اس گفتگو اس مناظرے کو کیسے فتح کیا۔ ضحاک نامی خارجی نے کہا مومن طاق میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں امیر المومنین کی ولایت، خلافت اور جنگ صفین کے بارے میں۔ تو مومن طاق نے کہا بالکل ٹھیک ہے، بیٹھ جاتے ہیں۔ اب وہاں اکٹھے تھے، خارجی گروہ پورا تھا، ضحاک کے ساتھ اس کی پوری جماعت تھی جن کا وہ سربراہ تھا۔ اس وقت آپ سمجھے کہ خارجی جماعت کا سربراہ تھا۔ مومن طاق نے کہا بالکل ٹھیک ہے، بیٹھ جاؤ، میرے اور تمہارے درمیان امیر المومنین کی حقانیت پر اور تمہارے باطل عقائد پہ بحث ہوگی۔ اچھا میری اور تمہاری جو گفتگو ہو رہی ہے اس کا فیصلہ بھی تو کرے نا کوئی، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں تم کہہ رہے ہو۔ اس نے کہا ہاں بات تم نے ٹھیک کی ہے۔ تو مومن طاق نے کہا ایسا بہتر نہیں ہوگا کہ ہم دونوں کے درمیان ایک ثالث مقرر کر دیا جائے، یعنی حکم مقرر کر دیا۔ اس نے کہا ہاں مجھے بالکل کوئی اعتراض نہیں۔ ایک شخص کو مقرر کر دیا گیا، اسی لمحے جناب مومن طاق فرماتے ہیں بس میرا اور تمہارا مناظرہ یہی ختم ہو گیا۔ میرے اور تمہارے درمیان یہی ایک بحث کا بنیادی موضوع تھا کہ امیر المومنین نے درمیان میں حکم اور ثالث کیوں مقرر کیا، اب تم نے بھی تو کر لیا ہے نا۔ بس اتنا کہنے کی دیر تھی، ضحاک کے ساتھیوں نے اس کے اوپر حملہ کر دیا، اسی لمحے اسی کو قتل کر دیا۔ یہ ان کی حاضر جوابی مومن طاق کی میں نے آپ کو عرض کر دیا۔ محمد وآل محمد بادشاہ کی بارگاہ میں دعا ہے ہمیں بھی محمد وآل محمد کے فضائل کو سمجھنے اور آگے صحیح طریقے سے مدلل طریقے سے پہنچانے میں امام زمانہ ہماری مدد کیا کریں۔ السلام علیکم یا